अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आप न्यूज़ और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। खबर शामिल करते हैं शहरी कायद से। डिस्ट्रिक्ट के सेंट्रल इलाका न्यू कराची टाउन सेक्टर 11D में बाबर अहमद चर्च ट्रस्ट की जानब से बाबर अहमद स्कूल में इफ्तार पार्टी का एहतमाम, जिसके मेहमान खसूसी बाबर अहमद ट्रस्ट के सरपरस्त आला जनाब मंजर आलम थे। इसके अलावा अल-खिदमत के जॉइंट सेक्रेटरी निसार, फाइनेंस सेक्रेटरी मुनीर, यूसी आर्ट के चेयरमैन डॉक्टर खालिद, यूसी आर्ट के कोऑर्डिनेटर राजा मला, यूसी 11 के काउंसलर शहबाज रिजवी ने भी शिरकत की। इसके अलावा रहमत बाबा ट्रस्ट की स्कूल टीचर्स और बच्चों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अल रहमत वेलफेयर ट्रस्ट है जिसके बानी रहमत चचा इंतकाल फरमा चुके हैं। उनकी जानिब से ये एक इदारा कायम है और आज से नहीं तकरीबन 35 से 40 साल इसको हो गए हैं। और इस वक्त हमारे सरपरस्त आला जो हमारे साथ मौजूद हैं मंजर आलम भाई तशरीफ फरमाए, और इस वक्त जो है वो अल-खिदमत में और जॉइंट सेक्रेटरी हमारे क्या कहते हैं इंतसार भाई हैं और फाइनेंस सेक्रेटरी हमारे मुनीर भाई हैं, यहाँ तशरीफ फरमाए। बाकी हमारा तमाम स्टाफ मौजूद है। इनका काम जो है वो इंशाल्लाह मंजर भाई खुद बताएंगे यहाँ वेलफेयर ट्रस्ट जो है वो क्या काम कर रहा है। तो मंजर भाई से गुजारिश की। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि डॉक्टर खालिद भाई ने ये सारी मुख्तसर सी तफसील बताई, चचा रहमत जो है न्यू कराची के उन लोगों में शुमार होते हैं कि जो न्यू कराची को बहुत अवाइल से जानते हैं, और शुरू से उनकी कोशिश ये थी कि जो पिसा हुआ तबका है, जो निचला तबका है, चूँकि न्यू कराची में एक कम मुतवस्सित तबके के लोग रहते थे, तो उनके लिए कुछ किया जाए। तो अवामी वसाइल पे अवामी मद्देनज़र रखते हुए मसाइल के हवाले से वो हमेशा गुफ्तगू करते थे, कोशिश करते थे। फिर उसके बाद उन्होंने सोचा कि ये जो बच्चे हैं इनको जब तक तालीम नहीं दी जाएगी उस वक्त तक बात बनेगी नहीं। तो इन बच्चों को तालीम देने के लिए उन्होंने अल रहमत वेलफेयर ट्रस्ट कायम किया और उसके तहत पूरी एक टीम बनाई, जिसमें हमारे डॉक्टर खालिद महमूद भाई हैं, हमारे इंतसार भाई हैं, और जो साबिक टाउन नादिम शफीक उस्मानी भाई थे वो इसके सरपरस्त रहे हैं, और इस तरह मैं भी एक अदना सा उसका वर्कर हूँ मैं। तो ये इस तरह एक टीम बनाई और उसका मकसद सिर्फ ये था कि इन बच्चों को किसी तरह तालीम दे के पैर पे खड़ा किया जाए ताकि माशरे का ये कामयाब इंसान बन सके और अपना रोल अदा कर सके। तो जैसे जैसे कोशिशें करते रहे वैसे वैसे ये जो पौधा है वो तनावर दरख्त इख्तियार करता रहा, और साहिब खैर लोगों ने चचा रहमत की जो कोशिशें हैं और उनकी टीम को जब देखा कि ये उसी जज्बे के तहत काम कर रहे हैं तो उन्होंने पजीराई की, और चचा रहमत के इंतकाल के बाद भी उस मिशन को इस टीम ने जारी रखा। और उसी के तहत जो है आज की जो ये इफ्तार पार्टी है ये एक ज़ेरीना रवायत है कि हर रमज़ान में ये जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो टीचर्स होते हैं, चूँकि इसी तबके के लोग हैं, पिछे हुए लोग हैं, तो उनके लिए इफ्तार का प्रोग्राम भी करते हैं और उसमें कुछ दर्स कुरान होता है ताकि हमें कुछ तालीम मिल सके। उसके साथ साथ उनकी हौसला अफजाई के लिए कुछ अपने जो मुखैर हजरात ने ताउन किया होता है राशन की सूरत में या किसी और सूरत में, ईदी की सूरत में, वो ये ट्रस्ट जो है ना इन स्टूडेंट्स और इन टीचर्स को वो देता है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं यहाँ बाबर अहमद ट्रस्ट की एक स्कूल टीचर। इनसे पूछते हैं कि यहाँ कितने अरसे से और कितने बच्चे यहाँ तालीम हासिल करना चाहते हैं। जी बेटा बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मेनाज है और मैं इस कोचिंग में 1.5 साल से पढ़ा रही हूँ, और मैंने इस कोचिंग से ही पढ़ा था और मैं यहाँ पढ़ा भी रही हूँ। और यहाँ गरीब बच्चों की बहुत सहूलियात है, यानी गरीब बच्चे आके यहाँ तालीम आसानी से हासिल कर सकते हैं। कितने बच्चे होंगे इस वक्त यहाँ पे जहाँ पढ़ा रही हैं? 200-250 बच्चे। यहाँ पे मैं पढ़ती हूँ स्कूल ट्यूशन, यहाँ पे अच्छी बहुत सारी तालीम सिखाई जाती है के व्यूज़ जो है ना वो देखे। और इस तरह के हमारे पास तकरीबन सैकड़ों बच्चे जो हैं वो तालीम हासिल कर रहे हैं और हज़ारों जो है वो करके जा चुके हैं। एक ऐसी नस्ल है कि जो अब अपने पाँव पे खड़ी है, इसलिए कि यहाँ पर रहमत चचा ने जो मिशन शुरू किया था उनका मकसद यही था कि जो ख़वातीन हैं उनको अपने पाँव पे खड़ा किया जाए। यहाँ सिलाई कढ़ाई सिखाई जाती है, बाकायदा मेहंदी लगाना सिखाई जाती है, ब्यूटिशियन का कोर्स कराया जाता है, और कोचिंग जो है वो यहाँ पर होती है। तो जितनी हमारे पास इस्तात है, जितने हमारे वसाइल हैं, हम उसमें यहाँ पसमानदा इलाका है 11D सेक्टर 11D न्यू कराची का, तो यहाँ पर हम जो
ایسے ضرورت مند اور مستحق جو خاندان ہیں ان کی بچیاں آ کے یہاں پر جو ہے وہ تعلیم بھی حاصل کرتی ہیں اور اس طرح کے فنون بھی سیکھتی ہیں تاکہ وہ نہ صرف یہ کہ خود اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکیں بلکہ اپنے خاندان کا سہارا بھی بن سکیں۔ جنگ سے خبر شامل کریں۔ فیصل آباد آر پی او فیصل آباد ذیشان اسکر کا یوم شہادت حضرت علی علیہ السلام کے حوالے سے ضلع جھنگ کا دورہ۔ اس موقع پر ڈی پی او جھنگ کیپٹن ریٹائرڈ بلال افتخار کیانی اور دیگر پولیس افسران بھی موجود تھے۔ آر پی او فیصل آباد ذیشان اسکر نے مرکزی جلوس کے سیکورٹی انتظامات کا جائزہ لیا اور جلوس کے منتظمین سے ملاقات کی۔ ڈی پی او جھنگ بلال افتخار کیانی نے کیے گئے سیکورٹی انتظامات پر آر پی او فیصل آباد کو بریف کیا۔ آر پی او فیصل آباد ذیشان اسکر نے سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کی کڑی نگرانی کی تاکید کی۔ ڈسکا سالانہ جونیئر چیمپئن شپ محمد شہریار نے جیت لی۔ ڈسکا سنوکر کلب کے زیر اہتمام سالانہ جونیئر سنوکر چیمپئن شپ 2025 کا انعقاد کیا گیا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی بانی اور سرپرست اعلیٰ ڈسکا یونینا جرنلسٹ امین رضا مغل اور صحافی صدر علی بٹ تھے۔ فائنل میچ محمد شہریار اور وسیم گجر کے درمیان ہوا، جو کہ محمد شہریار نے بہترین کھیل پیش کر کے اپنے نام کر لیا۔ جونیئر چیمپئن شپ میں 128 کھلاڑیوں نے حصہ لیا اور تمام میچوں میں شائقین کو بہترین مقابلے دیکھنے کو ملے اور مہمان خصوصی امین رضا مغل نے فائنل میں حصہ لینے والے دونوں کھلاڑیوں کے کھیل کو سراہا اور کہا کہ بے شک دونوں نے بہت عمدہ کھیل پیش کیا، مگر جیت تو کسی ایک کی ہی ہوتی ہے، یہ دونوں ہی مبارکباد کے مستحق ہیں۔ سی ٹی او ملتان سردار مہرن خان کی ہدایت پر سٹی ٹریفک پولیس ملتان کے اسپیشل اسکواڈ کی جانب سے ایم ڈی اے انفورسمنٹ ونگ کے ہمراہ تجاوزات کے خلاف کریک ڈاؤن۔ محمد موسیٰ خان انسپیکٹر کی زیر نگرانی سبز مندی چوک تک کارروائی کی گئی۔ تجاوزات کو روڈ سے ہٹایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بار بار وارننگ کے باوجود تجاوزات پیدا کرنے سے باز نہ آنے والے شہریوں کے خلاف ایف آئی آر بھی رجسٹرڈ کروائی گئی۔ شجاباد درزی کی دکان میں آگ بھڑک اٹھی۔ وقوع کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 نے قریبی اسٹیشن سے ریسکیو ٹیمیں جائے حادثہ پر بھجوا دی۔ ریسکیو اہلکاروں نے موقع پر پہنچ کر بتایا کہ موقع پر موجود لوگوں کے مطابق بجلی کی تاروں میں سپارکنگ کی وجہ سے درزی کی دکان میں آگ لگی۔ درزی کی دکان میں عید کے موقع پر لوگوں کے سلے ہوئے سوٹ پڑے تھے، جس میں آگ لگ گئی۔ ریسکیو اہلکاروں نے فوری فائر فائٹنگ کا عمل شروع کیا۔ ریسکیو کنٹرول روم میں متعلقہ فیڈر کی بجلی بھی بند کروا دی۔ ریسکیو اہلکاروں نے 20 منٹ کی فائر فائٹنگ کے بعد ایکٹیو فائر پر قابو پا لیا، جبکہ 20 منٹ میں کولنگ کا پروسیس بھی مکمل کر لیا گیا اور قریب بھی دکانوں کو آگ سے محفوظ رکھا گیا۔ شجاباد صحت مند معاشرے کی تکمیل کے لیے پنجاب فوڈ اتھارٹی سرگرم عمل۔ رمضان المبارک میں جاری مشروبات کی سپلائی ناکام بنا دی گئی۔ ڈائریکٹر آپریشن زبیر احمد شاذ کی فوڈ اتھارٹی ٹیم کے ہمراہ انڈسٹریل اسٹیٹ میں سوڈا واٹر پلانٹ پر چھاپہ 1150 لیٹر غیر معیاری مشروبات تلف کیے گئے۔ فیکٹری مالکان کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کی گئی۔ ایک شخص کو گرفتار بھی کیا گیا۔ نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس M4 سیکٹر 1 موٹر وے پولیس کا سلیم جیپ ایجوکیشنل کمپلیکس میں روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد۔ آئی جی نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس رفت مختار راجہ کے ویژن اور ڈی ایس جی موٹر وے دارالخطر کی ہدایت کی روشنی میں روڈ سیفٹی اویئرنیس یونٹ کی روڈ سیفٹی آگاہی مہم جاری ہے۔ اس سلسلہ میں روڈ سیفٹی اویئرنیس یونٹ نے سلیم جیپ ایجوکیشنل کمپلیکس روبوٹک سنگھ میں روڈ سیفٹی سیمینار کا انعقاد کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی سیکٹر کمانڈر موٹر وے پولیس محمد مقصود انجم ڈوگر تھے۔ سیمینار میں پرنسپل، فیکلٹی، انتظامیہ افسران، طلبہ اور جملہ اسٹاف نے بھی شرکت کی۔